अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ ज़िंदगी बदल देने वाला राज शेयर करने जा रही हूँ। एक ऐसा राज जिसे अगर आप समझ लें, अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, तो इंशाअल्लाह आपकी हर दुआ कबूल होगी। आप कभी भी ये मत सोचें कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। अल्लाह ताला को नाउम्मीदी बिल्कुल भी पसंद नहीं। इंशाअल्लाह अगर आप इस तरह इन दुआओं को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेंगे, तो आपका रब आपकी ज़िंदगी में वो दरवाज़े खोल देगा जिनका आपने सोचा भी नहीं होगा इंशाअल्लाह। और वो राज ये है कि दुआ, मगर सही तरीके से। हम सब दुआ करते हैं लेकिन मांगना सही नहीं आता, इसीलिए दुआएं कबूल होने में देर हो जाती है। आज मैं आपको 5 ऐसी दुआएं बताऊंगी जो सही तरीके से मांग ली जाएं तो जिंदगी वाकई ही बदल जाएगी। ये जो चंद दुआएं आपको मैंने 5 दुआएं छोटी छोटी बतानी है, ये आप अपने बच्चों को भी सिखाएं, खुद भी सीखें। क्योंकि कभी भी किसी भी कामयाबी के पीछे अपने बच्चे को ये मत एतमाद दिलाएं कि बेटे ये तेरी मेहनत है। उसको सबसे पहले ये एतमाद दिलाएं कि बेटे ये अल्लाह की तरफ से तुझे तौफीक मिली, तूने मेहनत की और तुझे इसका जो है सब्र है, जो अजर है वो मिला है। तूने मेहनत की है, अल्लाह से दुआएं की हैं। अपने बच्चों को भी दुआएं करना सिखाएं, खुद भी दुआ करें, दुआ करते रहा करें। इंशाअल्लाह दुआ जो है ना बहुत ज्यादा पावरफुल अमल है। हर इबादत का जो मगज है ना, जो एक तासीर है, वो दुआ है। आप जितनी भी दुआ करें इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह वो जरूर कबूल होती है। ये मैं आपको जरूर कहूंगी। दुआ तकदीर बदल देती है। दुआ वो वाहिद चीज है जो बंदे और रब के दरमियान पर्दे हटा देती है। जब एक बंदा हाथ उठाता है तो अल्लाह फरमाता है कि मैं शर्मिंदा होता हूँ कि मेरा बंदा हाथ उठाए और मैं खाली लुटा दूँ। दुआ पहाड़ जैसी मुश्किलात को रेत बना देती है। दुआ ना मांगना दरअसल खसारा है। दुआ मोमिन का सबसे ताकतवर हथियार है। बिल्कुल मैं कहती हूँ, जिस तरह इबादत की तौफीक हर किसी को नहीं मिलती, उसी तरह दुआ की भी तौफीक हर किसी को नहीं मिलती। दुआ वही मांगेगा जिसको भरोसा हो कि अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो इसका जो अजर है, जो फल है, वो मुझे अल्लाह ताला ने देना है। मेरे अंदर अगर एक काबिलियत है, मैं अगर अल्लाह से दुआ करूँगा तो मेरी इस काबिलियत को, मेरे भरोसे को कायम अल्लाह ताला ने रखना है। कभी भी खुद की मेहनत पे घमंड मत करें, खुद की मेहनत पे इतना एतमाद मत करें कि आप अल्लाह से दुआ मांगना ही भूल जाए, अल्लाह का शुक्र अदा करना ही भूल जाए। अगर आपके पास सब कुछ है, सेहत है, घर है, गाड़ी है, बंगला है, औलाद है, फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करें, दुआएं किया करें। क्योंकि इन सारी चीज़ों में अगर बरकत चाहते हैं तो दुआ मांगे। अगर तो आप खुद एतमादी में है, खुद पे एतमाद है कि शायद ये सारा कुछ मैंने इकट्ठा किया है, मैंने बनाया है, तो यकीन माने आप दुआओं को पीछे छोड़ देंगे। जब हम दुआ करना पीछे छोड़ देते हैं तो हमारे लिए कुछ भी नहीं बचता। ये बात हमेशा याद रखिएगा। इसलिए हर हाल में दुआ किया करें, अल्लाह का शुक्र अदा किया करें। अब आते हैं वो 5 दुआएं जो जिंदगी बदल देती है। बिल्कुल मैं आपको छोटी छोटी वो 5 दुआएं बताऊंगी जो कि आप खुद भी पढ़ सकते हैं, अपने बच्चों को भी इसकी जो है तालीम दे सकते हैं। इंशाअल्लाह आपके बच्चे को भी दुआ करने की आदत हो जाएगी। जी बिल्कुल, अगर आप कसरत से इस्तगफार करें, कसरत से, ये भी बहुत अच्छा दुआ कबूल करवाने वाला अमल है। आप कसरत रखें, अगर आप कसरत से पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आप जो भी दुआ करेंगे आपकी दुआ कबूल होगी। आप अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह ये चलते फिरते पढ़ें। आप दुआ अगर नमाज के बाद किसी भी वक़्त 1000 मरतबा आप अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह, जब ये आप तस्बीह करें, इसके बाद आप अल्लाह से आजिज़ी के साथ दुआ करें, अल्लाह से गिर गिरा कर अपने गुनाहों की माफ़ी मांग कर दुआ करें। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी। और जो दूसरे नंबर पे दुआ है कि वो कोई भी हाजत है, कोई भी आपको ऐसी हाजत है जो आपको लगता है कि आपकी कबूल नहीं हो रही, आप वुज़ू करें, 2 जो है नफल पढ़ लें, आप
اور حاجت کی نیت سے اور آپ بیٹھ جائیں، آپ پڑھیں یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یہ آپ پڑھیں۔ اس کے بعد آپ دعا کریں، انشاءاللہ یہ دعا جو ہے بند دروازے کھول دیتی ہے، نا امید انسان کو امید دیتی ہے، ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے، اچانک آسانیاں پیدا ہوتی ہیں انشاءاللہ۔ تو لازمی آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے۔ اگر آپ کے دل کو سکون نہیں ہے، دل پریشان ہے، تو اس کے لیے جو میں اب دعا بتاؤں گی وہ آپ دعا کیا کریں انشاءاللہ۔ اس دعا سے آپ ٹینشن سے نجات ہوگی، ڈپریشن ختم ہوگا، خوف جو بھی ہے دل میں وہ ختم ہوگا، دل کو جو غصے سے پاک یہ دعا کر دے گی انشاءاللہ، دل کو نرم کر دے گی۔ آپ نے دعا پڑھنی ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، اللہم انی اسألک سکینۃ القلب، اللہم انی اسألک سکینۃ القلب، اے اللہ مجھے دل کا سکون عطا فرما۔ جب آپ دل کا سکون مانگیں گے انشاءاللہ آپ کے دل کو سکون ملے گا، آپ کے دل کی جو بھی پریشانی ہے وہ دور ہوگی، ذہنی ٹینشن ہے، پریشانی ہے، وہ ضرور آپ کی دور ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اگر آپ کسی مشکل میں ہیں تو مشکل کی آسانی کے لیے آپ پڑھیں کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ یہ وہ دعا ہے جسے رب پڑھتے ہی رب کہتا ہے میں اپنے بندے کے لیے کافی ہوں، آپ کی مشکل جس شکل میں بھی ہو یہ جملہ مشکل پگھلا دیتا ہے انشاءاللہ۔ تو اس لیے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی تسبیح کرتے، اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے دعا کرے، انشاءاللہ آپ کی مشکل آسان ہو جائے گی۔ اب بات آتی ہے دل بدلنے کی۔ اگر آپ دل بدلنے کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے لیے دعا کریں، اللہم اہدی قلبی، اللہم اہدی قلبی، اے اللہ میرے دل کو ہدایت دے۔ جب آپ دل کی ہدایت مانگیں گے، اگر یہ دعا آپ روزانہ مانگے تو گناہوں سے بچت، دل میں نور، عبادت کا شوق، گھر والوں کے ساتھ محبت، سوچ پاک ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو آپ نے ان 5 دعاؤں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا ہے۔ آپ نے اپنے بچوں کو بھی دعا کرنے کا بتانا ہے، اپنے بچوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے، اپنے لیے بھی دعا کیا کریں، دوسروں کے لیے بھی دعا کیا کریں۔ یقین مانے کہ دعا ایک ایسا عمل ہے کہ آپ جتنی دعائیں کرتے جائیں گے آپ کو اتنا ہی عطا ہوتا جائے گا انشاءاللہ۔ یہ بات آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ دعا کرنے سے کچھ بھی کام نہیں ہوتا، کسی کو دعا دینے سے بھی کچھ بھی کام نہیں ہوتا، اس لیے دوسروں کو بھی دعا دیا کریں، اپنے لیے بھی دعا کیا کریں، انشاءاللہ آپ کو کامیابیاں ہی ملے گی۔ تو آج سے فیصلہ کریں کہ میں دعا مانگوں گا انشاءاللہ، مگر اس یقین کے ساتھ کہ میرا رب سن رہا ہے، قبول کرے گا، دیر ہو سکتی ہے، انکار نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ دعا کبھی ضائع نہیں جاتی، یہ تو قبول ہوتی ہے، یا مسئلہ ٹل جاتا ہے یا رب اس سے بہتر دے دیتا ہے بے شک، لیکن دعا مانگنا کبھی نہ چھوڑنا، انشاءاللہ آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوگی، کیونکہ دعا بہت زیادہ پاورفل عمل ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام جائز دعائیں قبول فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو دعا کے بارے میں اپنا ایمان جو ہے اور زیادہ پکا کریں اور پختہ کریں، اور کوئی بھی ایسا وقت، ایسا موقع نہ جانے دیں کہ جب آپ کہیں کہ چلے کوئی نہیں، ہم نے دعا مانگ کے کیا کرنا ہے، ہمیں کیا ملتا ہے، نہیں، ایسا بالکل بھی نہ سوچے، انشاءاللہ آپ کو ضرور عطا ہوگا، جو بھی آپ چاہتے ہیں، جو بھی آپ مانگیں گے آپ کو ملے گا۔ تو دعا کرتے رہا کریں، اللہ پاک سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، سب کی مشکلیں آسان فرمائے، سب کی حاجتیں پوری فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ میری اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، اور کمنٹ میں اپنی پیاری سی رائے کا اظہار ضرور کر دیجئے گا۔ اللہ پاک میرے بہن بھائیوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔